हर किसी के जीवन में कोई ना कोई दुख ज़रूर होता है। किसी को पैसे की तंगी, किसी को औलाद की फ़िक्र, तो किसी को रिश्तों का दर्द। कभी अपनों ने साथ छोड़ दिया तो कभी ऐसे हालात बने उम्मीद ही टूट गई। कभी सब कुछ होते हुए भी दिल खाली सा लगा और कभी ऐसा लगा कि कोई राह ही नहीं बची। लेकिन क्या दुख हमेशा के लिए है? क्या यह तकलीफ़ कभी ख़त्म नहीं होगी? क्या अल्लाह हमें यूं ही बेसहारा छोड़ देगा? अल्लाह फरमाता है, अल्लाह किसी जान पर उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। अगर आज आप परेशान हैं तो जान लीजिए कि यह सिर्फ़ एक इम्तिहान है, एक ऐसा इम्तिहान जिसमें सब्र करने वालों को अल्लाह कभी खाली नहीं लौटाता। अगर अंधेरे के बाद सुबह आती है तो यकीन रखिए तकलीफ़ के बाद राहत भी आएगी। लेकिन सवाल ये है, क्या आप नहीं चाहते कि आप खुशहाल रहें? अगर आप चाहते हैं हर दुख, हर परेशानी अल्लाह के हवाले कर दें, अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल सुकून पाए तो इस पैगाम को आखिर तक सुनिए, क्योंकि शायद यही अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक निशानी हो। याद रखिए, दुनिया में कोई चीज़ बेवजह नहीं होती। अगर आप बिना खोजे यह पैगाम आपके सामने आया है तो ये आपकी खुशकिस्मती है। अल्लाह ने आपको चुना है। शायद वो आपको कुछ बताना चाहता है, शायद वो आपको अपने करीब बुलाना चाहता है, क्योंकि जब इंसान टूट जाता है तब अल्लाह की रहमत उसे संभालती है। जब जब इंसान रोकर उसके आगे झुकता है तब अल्लाह उसे बुलंद कर देता है। अल्लाह कहता है, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। आज जो कुछ भी आपकी ज़िंदगी में हो रहा है वो बेकार नहीं जा रहा है। हर आंसू, हर तकलीफ़, हर दुआ अल्लाह तक पहुंच रही है। वह आपको देख रहा है, सुन रहा है और आपको उस जगह पहुंचाने वाला है जहां आपका सुकून लिखा है। बस एक काम कीजिए, अपने हर दुख को अल्लाह के हवाले कर दीजिए, उस पर भरोसा कीजिए और देखिए कैसे वो आपकी ज़िंदगी बदल देता है। ए मेरे बंदे, तू क्यों इतना परेशान है? तू क्यों अपने दिल का सुकून खो बैठा है? क्या तुझे यकीन नहीं कि मैं तेरे साथ हूँ? जब तुझे दर्द होता है तो मैं देखता हूँ, जब तू रोता है तो मैं सुनता हूँ, जब तेरा दिल टूटता है तो मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है। लेकिन क्या तू यह सोचता है कि मैं तुझे यूं ही तकलीफ़ में डालता हूँ? नहीं, तुझे सज़ा देने के लिए नहीं, बल्कि तुझे निखारने के लिए और आजमाता हूँ, क्योंकि तुझे उससे भी बेहतर बनाना चाहता हूँ जितना तू सोच सकता है। मेरे बंदे, जब लोग तुझे छोड़ दे तो घबराना मत, क्योंकि मैं तुझे कभी अकेला नहीं छोड़ता। जब कोई तेरी सुनने वाला ना हो तो याद रख, मैं तेरी हर बात सुन रहा हूँ। तेरे दिल की हर धड़कन, तेरी हर आह मेरे पास पहुँच रही है। तू मुझे याद कर, मैं तुझे याद करूँगा। तू यह क्यों सोचता है कि मैं तेरी दुआ कबूल नहीं कर रहा? मैं तुझसे कभी खाली नहीं लौटाता, लेकिन मैं वही देता हूँ जो तेरे लिए बेहतर होता है। जो तू मांग रहा है शायद वो तुझे अभी नहीं चाहिए, लेकिन जो मैंने देने वाला हूँ वह तुझे हमेशा के लिए सुकून देगा। तो क्यों डरता है? क्या तुझे यकीन नहीं? मैं तेरा रब हूँ, मैंने ही तुझे बनाया, मैं ही तुझे संभाल रहा हूँ। अगर सारा जहाँ भी तेरे खिलाफ हो जाए तो भी मेरे साथ है, और जब भी तेरे साथ हूँ तो तुझे किसी और सहारे की ज़रूरत नहीं। जब तेरा दिल टूट जाए तो मेरी तरफ आ जा। जब तुझे लगे कि अब कोई रास्ता नहीं बचा तो बस मुझसे कह दे,
اے اللہ میں تیرا ہوں، پھر دیکھ کیسے میں تیری زندگی کو بدل دوں گا۔ میری رحمت سے مت مایوس ہو، تیری تکلیف ہمیشہ کے لیے نہیں، صرف مجھ پر بھروسہ رکھ۔ کیا مجھ پر بھروسہ کرنے کے لیے تیار ہے؟ اے میرے بندے، جب تو تکلیف میں ہوتا ہے تو میرا دل ہزار سوال کرنے لگتا ہے، کیوں میں ہی بار بار آزمایا جا رہا ہوں؟ کب ختم ہوگی یہ پریشانی؟ کیا میری دعا سنی بھی جا رہی ہے؟ لیکن کیا تو نہیں جانتا، میں تجھ سے زیادہ جانتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تیرے اندر کتنا صبر ہے، میں جانتا ہوں تیرا دل کتنا ٹوٹا ہوا ہے، میں جانتا ہوں تیرا حالات سے ہار جانے کا من کر رہا ہے، پر یاد رکھ کوئی بھی درد بے وجہ نہیں ہوتا۔ ہر آنسو، ہر ٹھوکر، ہر مشکل تجھے ایک نئے مقام پر لے جانے کے لیے آتی ہے۔ تجھے گرایا نہیں جاتا بلکہ تجھے اٹھانے کے لیے ایک نیا راستہ دکھایا جاتا ہے۔ کبھی کبھی تجھے ان چیزوں سے دور کر دیتا ہوں جن سے تو بہت محبت کرتا ہے، نہیں بلکہ تجھ سے اس سے بہتر دینے کے لیے میں ان لوگوں سے الگ کر دیتا ہوں جن کے بنا تو خود کو ادھورا سمجھتا ہے۔ سزا نہیں بلکہ تجھے ان لوگوں سے ملانے کے لیے جو تجھے سچا پیار اور عزت دیں گے۔ تو سوچتا ہے تجھے اکیلا چھوڑ دیا گیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں تجھے اپنے قریب بلا رہا ہوں۔ تو کہتا ہے کوئی پرواہ نہیں کرتا، لیکن میں ہر پل تیری حفاظت کر رہا ہوں۔ تو نے کبھی غور کیا، جب تجھے لگا جب کچھ نہیں بچا تبھی اچانک کوئی دروازہ کھل گیا، جب تیرا صبر ٹوٹنے لگا تبھی کہیں سے مدد آ گئی؟ کیا یہ صرف اتفاق تھا؟ نہیں، یہ میں تھا۔ میں نے تجھے سنبھالا، میں تجھے گرنے نہیں دیا۔ میں تجھ سے بس اتنا چاہتا ہوں، مجھے پکار، لیکن صرف لفظوں سے نہیں، دل سے۔ مجھ سے مانگ، لیکن صرف ضرورت کے لیے نہیں، محبت سے۔ مجھ پر بھروسہ رکھ، لیکن صرف تکلیف میں نہیں، ہر حال میں۔ تیرے لیے میری رحمت ہمیشہ کھلی ہے، لیکن سوال یہ ہے کیا تو واقعی میرے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے؟ اے میرے بندے، اگر تجھے لگتا ہے تیرا درد بہت گہرا ہے تو یاد رکھ میری رحمت اس سے کہیں زیادہ ہے، اور اگر تجھے یقین نہیں حالات بدل سکتے ہیں تو سوچ، جب میں نے اندھیرے کے بعد صبح بنائی تو تیرا راستہ روشن کرنا میرے لیے کتنا آسان ہے۔ تیری تکلیفیں مجھے کمزور نہیں کر رہی ہیں بلکہ تجھے مضبوط بنا رہی ہیں۔ جو تو کھو چکا ہے وہ تجھے کچھ نیا سکھانے کے لیے تھا، جو تیرا چھوٹ گیا وہ تجھے بہتر راہ دکھانے کے لیے تھا۔ میں نے تجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑا اور نہ کبھی چھوڑوں گا۔ ہر مشکل جو تجھے توڑتی دکھ رہی ہے، اصل میں وہ تجھے نکھار رہی ہے۔ ہر آنسو جو تو نے بہایا اسے بیکار نہیں جانے دوں گا۔ ہر دعا جو تیری زبان سے نکلی اسے میں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جب فیصلہ تیرا ہے تو کیا تو اسی ڈر اور مایوسی میں رہے گا یا تجھ پر بھروسہ کر کے آگے بڑھے گا؟ تو اپنے غم کو اپنے اندر سمیٹ رکھے گا یا میرے حوالے کر کے چین پائے گا؟ دروازہ کھلا ہے، رحمت تیری انتظار میں۔ قدم اٹھا اور دیکھ کیسے میں تجھے اس سکون تک لے جاتا ہوں جس کی تو نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اگر تو نے یہ سمجھا، اگر تمہارے دل میں یہ بات گہرے تک اتری تو اب اسے صرف خود تک نہیں رکھو۔ خدا کا پیغام، اس کی رحمت اب تم سے امید کرتی ہے، تم اسے دوسروں تک پہنچائیے۔ جب خدا کا کوئی بندہ نیک ہوتا ہے تو اس کی اچھائی پھیلتی ہے، اس کا سکون دوسروں تک پہنچتا ہے۔ یہی تو اللہ کا طریقہ تو اس کی برکت سب پر پھیلتی ہے۔ اگر تم نے دل سے یہ سنا ہے اور یہ تمہارے دل کو چھو گئی ہے تو
तो इसे दूसरों के दिलों तक पहुंचाओ। इसे अपने दोस्तों, परिवार वालों के साथ शेयर करें ताकि यह संदेश और ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अगर तुम्हें यह पैगाम अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हमें अपने राह पे चलने की तौफीक अता फरमाए और कमेंट में अल्लाह लिखकर अपने इरादे को मजबूत करें। हम सब मिलकर अल्लाह की रहमत की तलाश में हैं, तो क्यों न इस नेक राह को औरों तक पहुंचाकर नेक अमल करें। अल्लाह हमें सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा। आमीन।